अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, मर्ज बढ़ता गया, जूं जूं दवा की वाला मामला तहरीक इंसाफ पर भी फिट बैठ रहा है। तहरीक इंसाफ की अपने बानी इमरान खान की रिहाई और मैंडेट वापस लेने के लिए उठाया गया एक एक कदम उनकी मुश्किलात में इजाफा करता जा रहा है। 11 अप्रैल 2022 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के खात्मे से लेकर अब तक जितने भी सियासी फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किए, उनमें से किसी एक में भी कामयाबी नहीं मिली, बल्कि गलत सियासी फैसलों की वजह से पीटीआई इक़्तिदार से हाथ धो बैठी और बादशाह पार्टी का निशान भी गंवा बैठी। और अब इमरान खान 1.5 साल से ज़ायद अरसे से जेल की सलाखों के पीछे बैठे अपनी क़यादत को तहरीक चलाने की हिदायत कर रहे हैं, मगर पीटीआई की कोई भी कामयाब मूव इस वक्त हथेली पर सरसों जमाने के मुतरादिफ नजर आती है। गुज़श्ता कुछ अरसे से पीटीआई की जानिब से चलाई जाने वाली एहतजाजी तहरीकों का अंजाम तशद्दुद और खून खराबे पर ख़त्म हुआ। पै दर पै नाकामी के सबब अब क़यादत में इख्तलाफात भी उरूज पर हैं। बानी की रिहाई के आसार भी ख़त्म होते जा रहे हैं, जबकि हालात इस नहज तक आन पहुँचे हैं कि वाहिद सूबा खैबर पख्तूनख्वा जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वहाँ गवर्नर राज लगाने की बातें भी सुनाई दे रही हैं। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी एहतजाजी और एग्रेसिव पॉलिसी पर कायम रहती है ऐसे ही, तो ये पीटीआई को रिलीफ देने की बजाय मज़ीद तकलीफ देने का सबब ही बनेगी। सबसे बढ़कर ये कि अगर पीटीआई के अंदरूनी इख्तलाफात ख़त्म नहीं होते, लीडरशिप में ग्रुप बंदी की बजाय किसी एक को सियासी फैसला साजी का इख्तियार नहीं मिलता, इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की बजाय हुकूमत से बातचीत करने को अहमियत नहीं दी जाती और पार्टी की टॉप लीडरशिप में पुराने सियासी कारकुनान को स्पेस नहीं मिलती, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह अपनी तवानाई खर्च करती रहेगी और कामयाबी मिलना जुए शीर लाने के मुतरादिफ मुश्किल रहेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा सियासी हालात का जिम्मेदार कौन है, ये बहुत अहम फैसला है। फैसला साजी का फुकदान और लीडरशिप में इख्तलाफात की वजह क्या है, और सबसे बढ़कर ये कि इस्लामाबाद एहतजाज की नाकामी के बाद क्या अब पीटीआई हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हो चुकी है या फिर नहीं। इस सारी सिचुएशन पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब। बहुत शुक्रिया मोहम्मद ज़ुबैर साहब, आपने वक्त निकाला। मुझे बताएं कि जो एपिसोड इस्लामाबाद हुआ है वो सब कुछ हमारी आंखों के सामने है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। कुछ लोगों की जाने जाना नंबर्स पे बहुत ज़्यादा इख्तलाफात है, कुछ नंबर्स जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बता रही है वो बहुत ज़्यादा हैं, फिर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उसमें 12-13 लोगों का जिक्र किया गया है, तो कॉन्ट्रडिक्शन मौजूद है। अलबत्ता हुकूमत तो सिरे से मान नहीं रही है इस चीज़ को। ये इसकी जिम्मेदारी किस पे आयद होती है? एक तो आपने जो जिक्र किया अपने ओपनिंग उसमें इंट्रोडक्शन में कि जी तहरीक इंसाफ के जो फैसले पिछले दो ढाई साल से हुए हैं उसमें नाकामी हुई है, इसमें कोई शक नहीं है। नाकामी को अगर आप इस एंगल से देखेंगी कि उनको क्या सियासी फतह मिली है या उनको वो कोई स्पेस मिली है जिसके बेसिस पर वो ये कह सकते हैं कि हमारी जद्दोजहद को कामयाबी हुई, लेकिन उसमें देखिए अथॉरिटेरियन कंट्री है पाकिस्तान डेमोक्रेसी इंडेक्स के, दुनिया की डेमोक्रेसी इंडेक्स के हवाले से। एन अथॉरिटेरियन जहाँ जो कंट्री होती है उसमें शॉर्ट टर्म किसी को भी या मिड टर्म में किसी को भी अगर कोई सियासी जद्दोजहद कर रहा है या डेमोक्रेटिक स्ट्रगल कर रहा है तो नहीं मिलती। अगर आप 1958 में अयूब खान का दौर लेंगी तो ज़ाहिर है 1960 के अराउंड सारे पॉलिटिशियंस जो थे बैन हो चुके थे, सारे पॉलिटिक्स या अंदर बंद थे, जेलों में थे, तो सक्सेस तो नहीं मिल रही थी। लेकिन उसका मतलब ये नहीं था या ज़ियाउल हक के ज़माने का ले लें या मुशर्रफ के ज़माने का, या आप पीटीआई का अपना दौर ले लें जिसमें पीएमएलएन स्ट्रगल कर रही थी, तो सक्सेस का मायार ये नहीं होता कि आपने गया जलसा किया और आपको सक्सेस मिल जाएगी। जितने ज़्यादा अथॉरिटेरियन regime होती है उतना ज़्यादा मुश्किल होता है, बिकॉज यू कांट फाइट द स्टेट एंड पीटीआई शुड हैव अंडरस्टूड दैट। और उन्होंने जो सबसे बड़ी गलती की थी ये जो इस चीज़ को अंडर एस्टिमेट किया था, द विल ऑफ मोहसिन नकवी एंड द प्रेजेंट रूलर्स कि वो किस हद तक जाएंगे। वो शायद ये समझे थे कि 2014 है और 14 साल the will of Mohsin Naqvi, Mohammad Zubair Sahab, specifically because that indicates something else. The will of government is something else. Please clarify.
आई थिंक मोहसिन नकवी देखे ना, वो PMLN को नहीं रिप्रेजेंट करते, वो PPP को नहीं रिप्रेजेंट करते, वो MKM को नहीं रिप्रेजेंट करते। तो जाहिर सी बात है, हमें सबको पता है कि वो उनकी आशीर्वाद जो है ज़ाहिर है मिलिट्री की तरफ से भी है, और इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। जब 26th अमेंडमेंट का सिलसिला चल रहा था, एट द पीक ऑफ द नेगोशिएशंस, जब मौलाना साहब के पास बार बार लोग जाते थे, बिलावल भुट्टो जा रहे हैं, इसाक डार जा रहे हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, तो मोहसिन नकवी भी उतनी दफ़ा जाते हुए नज़र आते थे। अब अगर सोचा जाए वो लॉ मिनिस्टर नहीं थे, सोचा जाए वो लॉयर नहीं कभी रहे हैं, तो 26 अमेंडमेंट से उनका जुडिशरी के हवाले से उनका कभी कोई पास रिकॉर्ड नहीं। जी, तो वो एक उनको आशीर्वाद है, और वो उस हद तक जा सकते हैं। PTI ने बहुत गलती की। जाहिर है, आप अगर कहेंगे कि जिम्मेदारी किसकी है, जिम्मेदारी तो सबसे पहले हुकूमत की आती है। और मैं उसकी एग्जांपल इसलिए देता हूँ कि देखें, हर कंट्री का एक आइन होता है। पाकिस्तान का एक आइन है जिसमें जलसे जुलूस करना राइट है, फंडामेंटल राइट्स में आता है। अब जैसे ही प्रोटेस्ट भी राइट है, जैसे ही PTI ने, अगर आप उठा के देख लें, अनाउंस किया प्रोटेस्ट कॉल, तो रिएक्शन क्या था? एक तो पकड़ धकड़, जाहिर है लोगों के जो लीडर्स हैं उनके पंजाब भर में छापे पड़ने शुरू हो गए और उनकी अरेस्ट शुरू होगी। फिर जो कंटेनर्स, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जिस तरह से कंटेनर्स लगाए गए थे कि किसी गली से भी एक स्कूटर भी ना निकल सके पूरे पंजाब में। लाहौर ले लें आप, इस्लामाबाद में एंट्री पॉइंट्स ले लें आप, फैसलाबाद से बाहर निकलने के पॉइंट्स ले लें। तो जब आप ये करेंगी और इतनी नफरी आप पुलिस की और रेंजर्स की बढ़ा देंगी, तो कन्फ्रंटेशन तो लाजमी चूज है। बिकॉज मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि मैं मरियम नवाज के साथ बहुत से रैलीज, जी कंप्लीट दैट, मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। मरियम नवाज के साथ हम बहुत से रैलीज में जाते थे, और इस्लामाबाद में खास तौर पर मैं जिक्र करना चाहूँगा, 18 जनवरी 2021 को हमने पिंडी से रैली निकाली थी। अब लेट्स सपोज कि जी हम इस्लामाबाद एंटर होते हैं सरीना के पास, बिकॉज हमने कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू जाना था, डी चौक के अंदर बल्कि जाना था, बिल्कुल पार्लियामेंट के पास। तो अगर वहाँ नफरी होती पुलिस की और रेंजर्स की उस तादाद में जिस तादाद में अब थी, वहाँ तो एक पुलिस वाला भी नहीं था वैसे, और कंटेनर्स लगे होते, तो क्या मरियम नवाज कहती कि अच्छा हम आगे नहीं जा सकते तो वापस आ रहे? शी वुड हैव अर्ज्ड हर सपोर्टर्स एंड राइटली सो एंड द लीडरशिप कि जी हम इसको किसी ना किसी तरह से अबूर करें। जब वो अबूर करने की कोशिश करते तो कन्फ्रंटेशन। इसमें मतलब एक गट्स की और करेज की भी तो थोड़ी सी खैर बात होती है, लेकिन माय अनदर क्वेश्चन इज कि इसके मुतालिक तो कोर्ट का फैसला, हुक्मनामा मौजूद था। तो जब हम कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, जब हम लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं, तो फिर इसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी कॉन्फ्रंटेशन में उतना ही किरदार अदा किया है ना, कि जितना गवर्नमेंट ने कोशिश की उनको रोकने में। तो फिर ये आग एक तरफा तो नहीं लगी। मतलब आई एम नॉट ब्लेमिंग गवर्नमेंट कि वो टोटली इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, बट आई एम इंक्लूडिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज वेल। देखें, पहले तो इस्लामाबाद में कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि जी कोर्ट ना जलसे जुलूस करें, ठीक है। लाहौर में तो नहीं दिया था, तो लाहौर में क्यों लगाए थे कंटेनर्स? फैसलाबाद में तो नहीं दिया था, वजीराबाद, गुजरांवाला एंड जो वो था पॉइंट। सो एक तो आपने पूरे पाकिस्तान में वो लगा इम्प्लीमेंट कर दिया। दूसरी बात ये, गवर्नमेंट गई क्यों थी कोर्ट? क्यों जलसे जुलूस नहीं कर सकते? एंड प्लीज़ मुझे ये अगर कोई बताएगा कि पाकिस्तान में जो कोर्ट्स हैं वो फैसला इंडिपेंडेंटली करते हैं, तो नहीं, वो तो ताजर कोर्ट में गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उन्होंने जाके कहा था कि जी हमारे कारोबार मुतासर होते हैं। ये जाहिर है कि ये तो अंडरस्टूड सी बात है, राइटिंग ऑन द वॉल है कि कारोबार तो फिर बहुत बुरे तरीके से, कारोबार तो अगर फिर तो अपने आप आइन से ही निकाल देना कि आप जलसे जुलूस करेंगे तो कारोबार तो मुतासिर होगा। इसलिए तो अयूब खान जो आइन लेके आए थे उसमें जलसे जुलूस की इजाजत नहीं थी। अच्छा, लेकिन उस आइन को उठा के हमने बाहर फेंक दिया। आपको भी पता है मोहम्मद जुबैर साहब, वो जलसे जुलूस के लिए नहीं आए थे, वो तो एक ऐसा प्रेशर बिल्ड करने के लिए आए थे कि ऐसा लग रहा था कि वो बुशरा बीबी साहिबा क़यादत में इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकाल के ले जाएंगे। कोई बहुत ही नेक्स्ट लेवल हॉलीवुड फिल्म शूट हो रही थी। एब्सोल्युटली, बट पॉइंट ये होता है, देखें फरवाद, दुनिया में जब कोई भी महजब सोसाइटी होती है, जहाँ डिबेट होती है कि ये क्यों हुआ, इसमें किसका कसूर है, तो वो पॉइंट ऑफ ऑरिजिन क्या है, वहाँ उस पर जाते हैं। पॉइंट ऑफ ऑरिजिन क्या है? बंगालियों ने जब अपराइजिंग की थी तो पॉइंट ऑफ ऑरिजिन ये था कि उनके साथ नाइंसाफी हुई थी। और आज का माहौल लिया जाए और इस किस्म के क्वेश्चन लिए जाए तो बांग्लादेश आज़ाद होता ही ना, क्योंकि जाहिर सी बात है दे हैड टू गेट अप टू फाइट, फिजिकली फाइट फॉर देयर राइट्स।
قومی آزاد ہی نہ ہوتی, پاکستان آزاد نہ ہوتا. سو اگر یہ ہے کہ برٹشرز نے جو یہ سیکشن لگا دیا کہ جلسے جلوس نہیں کر سکتے اور یہ نہیں کر سکتے, وہ اگر آپ اس کو ایکسیپٹ کر, سو پوائنٹ از کہ وائی دس ایونٹ ٹک پلیس ان دا فرسٹ پلیس. کیا کوئی انصاف کا طریقہ کار ہے فیبری 2024 کے الیکشن کا؟ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا طریقہ ہے, جو آپ نے سوال اپنے انٹرو میں بھی کہا تھا کہ جی کیا حکومت سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے پی ٹی آئی, بالکل کرنی چاہیے بات چیت پی ٹی آئی کو, اور ملٹری کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے. آئی ٹوٹلی اگری, بٹ کیا حکومت انصاف مہیا کرنے کے لیے تیار ہے 2024 کے الیکشن کے حوالے سے, ان ٹرائبیونلز کے حوالے سے جنہوں نے ابھی فنکشن ہی نہیں کرنا شروع کیا؟ اب 9 مہینے ہو چکے ہیں جس الیکشن کو, اور 6 مہینے میکسیمم پیریڈ ہوتا ہے آئین کا. سو آپ آئین کو رونتے چلے جائیں اور پھر ان ریاکشن میں آپ کی اس بات سے بالکل ٹوٹلی اگری کرتی ہوں محمد زبیر صاحب, لیکن اس میں ایک پوائنٹ یہ ہے, آپ نے نواز شریف صاحب کی مثال دی, ہم نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو دیکھا ہے کہ ان پہ الزام لگاتے رہے ہیں کہ عامر کی پیداوار, عامر کی کیبنٹ کا حصہ, لیکن پھر وہ پلٹے, انہوں نے پھر اپنے ایک دکھایا کہ ریبیلیس ہونا یہ ہوتا ہے. اور پھر نواز شریف صاحب نے بھی 2017 میں, وہ مجھے کیوں نہیں کہا, ریبیلیس ہو کے دکھایا تھا. لیکن پرابلم یہاں پر یہ پڑتی ہے محمد زبیر صاحب, یو میں اگری اور ڈس اگری, کہ پھر آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا بھی کچھ یہی فلسفہ ہے کہ دے وانٹ ٹو بی دیٹ ان دیٹ لسٹ, لیکن وہ اپنی شرطوں پہ اور اپنے طریقے کے بندوں کے ساتھ ہونا چاہ رہے ہیں, ادروائز نہیں ہونا چاہ رہے ہیں. another question for you is کہ آپ نے کہا تھا, بیان دیا تھا کہ حکومت کوئی ایسا بل پاس کوائے گی کہ جس سے 2029 کے جو الیکشن ہیں اس سے پہلے الیکشن نہیں ہوں گے. یعنی مطلب اس طرح کا کوئی بل, واقعی میں اب صرف کنفرم کرنا چاہ رہی ہوں کہ گورنمنٹ کیا اسے واقعی نہیں, میں نے یہ بیان دیا تھا جی میں نے یہ بیان دیا تھا کہ وہ ایک کہتے ہیں کہ جی جو بھی ہو گیا 2024 کے الیکشن میں, اب صبر کریں اور پارلیمنٹ میں جائیں اور اس کو بھول جائیں کہ فارم 47 کا الیکشن تھا, کتنی دھاندلی ہوئے, یہ انشور کریں کہ 2029 کا الیکشن فری اینڈ فیئر ہوئے. ابھی یہ تو اس سے زیادہ مذکر کی اس بات نہیں ہو سکتی کہ جی چوری آج ہوئی ہے, پکڑے آج گئے ہیں, لیکن چوری کرنے والا جو ہے وہ جس کی چوری کی ہے اس کو یہ کہے کہ جی ابھی آپ انتظار کریں اور میرے سے سامان بھی نہ واپس مانگیں, اب آپ انتظار کریں کہ آئندہ چوری کو کیسے روکنا ہوگا. اور آئندہ کب ہوگا؟ 2029 میں. سو اگر جس طرح سے اس حکومت نے, مثال کے طور پر پنجاب میں الیکشنز ہونا تھا 90 دن میں, تو پارلیمنٹ نے ایک پاس کیا, ایک قانون سازی کی کہ جی ان کے پاس فائنینشیل ریسورسز نہیں ہے 23 بلین کے, اور سیکیورٹی نہیں مہیا کر سکتے. اور اسی طرح سے جب نیشنل اسمبلی کے الیکشن ہونے تھے تو انہوں نے 6 مہینے آگے لے کے چلے گئے. سو مجھے کیا پتا 2029 کا اگر پی ٹی آئی اتنی اسٹرانگ ہوئی, اس کے 2-4 مہینے 6 مہینے پہلے, آئی کین رائٹ اٹ ڈاؤن, دے ول ناٹ ہولڈ الیکشنز فار ون ریزن اور another reason. There's a chance for PTI to come back stronger? Come back stronger نہیں, دیکھیں there are 2 things. The government has been able to crush the protest, there is no doubt about it. But has it brought political stability, or has it reduced the support of PTI, or has it not increased the anger against the government? میرا خیال ہے یہ سوالات بڑے امپورٹنٹ ہیں. کیا پی ٹی آئی کی سپورٹ بیس, کیا آپ کسی کو جانتی ہیں جو پی ٹی آئی کا سپورٹر تھا بیفور دا پروٹیسٹ اور پوسٹ پروٹیسٹ, کہ اس میں کوئی چینج آیا؟ ناٹ اونلی she or he continue to support PTI, بلکہ اس کا اینگر اگینسٹ دا رولنگ الائنس بڑھ گیا ہے. یہ میرا اسیسمنٹ ہے, آئی کوڈ بی رانگ. چلیں آپ کے اسی اسیسمنٹ پہ زبیر صاحب, ڈو یو تھنک کہ از دیر اینی چانس لیفٹ کہ جو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے بیچ میں اسپیسیفکلی کوئی بات چیت, کوئی دروازہ, کوئی ایگزٹ پالیسی؟ دیکھیں ہر ایک کا اپنا تجزیہ ہوتا ہے. میرا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ کوئی بھی بات چیت ممکن نہیں ہے, اور کوئی بھی بات چیت اگر ہوگی بھی تو اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. اور اس کا ریزن بڑا سمپل ہے. اس کا ریزن یہ, پلیز انڈرسٹینڈ دس از اے ڈیڈلی وار. جیسے ضیاء الحق اور بھٹو کے درمیان جنگ تھی, جس میں ضیاء الحق نے یہ طے کر لیا تھا کہ یہ پیپلز پارٹی نہیں سروائیو کرنی چاہیے, بھٹو صاحب نہیں سروائیو کرنا چاہیے, ان کا نام و نشان مٹا دینا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ 50 سال بعد بھی انہی کا نام ہے, ضیاء الحق کا نام نہیں ہے. تو جب آپ یہ طے کر لیں کہ دیر از نو اسپیس فار پی ٹی آئی,
तो फिर जब तक एक कोई सियासी जद्दोजहद के नतीजे में वो कोई अपनी स्पेस लेने के लिए कुछ अचीव कर ले तो और बात है, बट उनको बैठे बिठाए तो कोई बातचीत के थ्रू नहीं मिलेगी। बातचीत होगी तो उनका फर्स्ट डिमांड है कि 2024 के इलेक्शन की फेयरनेस को तरीकेकार। अब इसमें व्हाट इज रॉन्ग इन दैट? आपको लगता है कि जो करंट लीडरशिप है पीटीआई की, उन्होंने ये जो बातचीत की थोड़ी बहुत भी जो गुंजाइश थी उसे खत्म किया उस स्पेस को? देखिए, थोड़ी बहुत एक तो गुंजाइश थी नहीं, लेकिन पीटीआई के अपने जो मसाइल हैं, और आपने सही पॉइंट आउट किया कि उनकी जो लीडरशिप है उसने बहुत नॉट ओनली फैसले बहुत ख़राब लिए हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वर्कर्स को तनहा छोड़ के वहाँ से गायब हो जाना, ये सबसे बड़ा मेरा ख्याल है एज अ सियासी कारकुन मैं समझता हूँ। अगर मैं होता, मैं आपको बता रहा हूँ कि मुस्लिम लीग में मैं जब था, हम जद्दोजहद कर रहे थे, यही मौका होता है, मैं तो ना वहां से हटता, और मैं जितने पीएमएलएन के लीडर्स को जानता हूं वो कोई भी ना वहां से हटता। एक्चुअली आपने बिल्कुल सही कहा। आप, मैं एक चीज आप लगाना भूल गए, मैं लगा देती हूँ, सियासतदान कभी ना पीछे हटता। थैंक यू सो मच मोहम्मद जुबैर साहब फॉर गिविंग अस योर टाइम। नाज़रीन, एक ब्रेक का वक्त हुआ जा रहा है और ब्रेक के बाद जब वो वापस आएंगे तो लतीफ़ खोसा साहब हमें ज्वाइन करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है साबिक गवर्नर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा लतीफ़ खोसा साहब ने। बहुत शुक्रिया सरदार लतीफ़ खोसा साहब, आपने ज्वाइन किया। मुझे बताएं कि ये तो वो वाला हिसाब हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कि उल्टी पड़ गई सब तदबीरें, कुछ ना काम आया। ये हुआ क्या है आप लोगों के साथ? नहीं, हमारे साथ तो ये कहिएगा कि पाकिस्तान के साथ क्या हुआ है। देखें, अगर बेगुनाह शहरी जो हैं वो एक पाकिस्तान भर से अपना पुरअमन जो है एहतजाज यहाँ दारुल खिलाफा जो कि माँ की तरह होता है, वहाँ अगर वो अपने हकूक़ की बात करते हैं, अपने चोरी शुदा मैंडेट की वापसी की बात करते हैं, अगर वो आइन पर अमलदारी की बात करते हैं, कानून की पासदारी की बात करते हैं, और वो कहते हैं कि 26वां तरमीम को रोल बैक किया जाए क्योंकि अदलिया को मुनहदिम करके आइन की रूह को मजरूह कर दिया गया है, तो मुझे बताएं इस पर गोलियां मारने की कौन सी ऐसी आज तक, किस अख्तियार के तहत, किस दुनिया के कानून के तहत, किस बुनियादी हकूक के जो है तहफ़्फ़ुज़ करते हुए ये गोलियां चलाकर उनको जो है बड़ी फातिहाना जबिल्लत दिखा रही है हुकूमत के, उन्होंने जो है पता नहीं फतह कर लिया, कश्मीर फतह कर लिया, ऐसे जैसे मोदी की जो है आर्मी फौज ने, हिंदुस्तानी ने आगे किया हो, या नेतन्याहू की इसराइली जो है फौज ने, सहूनी फौज ने आकर जो है फलस्तीनियों को मार मार के भगा दिया हो। ये किस चीज की ये मैं आपके साथ ये प्रचार कर रहे हैं? मैं आपके साथ अग्री करती हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ क्लियर कीजिएगा कि आप लोगों की तरफ से इनिशियल आया कि 278 लोग जो हैं वो जान गंवा बैठे हैं, फिर जब आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो 12 लोग थे। ये 278 और 12-13 लोगों में बहुत डिफरेंस है, इट्स अ ह्यूज डिफरेंस। तो ये जो बाकी के लोग हैं, क्या इनकी इंफॉर्मेशन आप लोगों के पास मौजूद नहीं है या फिर ये नंबर कहीं और से आए हैं? देखिए फरवा, खुदा का खौफ करें, नंबर वो जो कर रहे हैं, जिन्होंने ये हरकतें की हैं, वो बेहियाई और डिठाई से कहते हैं कि फायर किया ही नहीं है इस जानिब से, जहाँ कंकर अबाबील ने मारे हैं ऊपर, और हमारे 278 बिल्कुल 278 ही शहीद हुए हैं, और 1900 दे आर रिडल्ड विद बुलेट्स, हमारे लोग जो मजरूह हुए हैं, जख्मी किए गए, जिनको सीधी गोलियां मारी गई हैं। ये 12 की जो आप बात कर रही हैं, ये तो 12 वो थे जो हमारे पास हर चीज की सर्टिफाइड चीजें मुयस्सर आई। आपको पता है इन्होंने क्या किया है? इन्होंने केमिकल के जरिए हमारे ऊपर जो मकतूलीन थे उनकी जिस्मी तहलील करके वो काम किया है जो खुशूकी का जो ईरान एम्बेसी में हुआ था। इन्होंने तो इंतहा कर दी है, पिम्स पर कब्जा कर लिया जो है, उसके बाद दूसरे अस्पताल जो है उस पर कब्जा कर लिया, फिर पहले इन्होंने जो है 50-53 की एक फहरिस्त जारी की, फिर दूसरे हॉस्पिटल ने जो है दूसरी फहरिस्त जारी की जख्मियों की, उसके बाद कुछ डेड बॉडीज दे दी गई जिनकी आपने सुनाया तदफीन हुई, जिनके लेकर गए,
बाकी आज तक बेचारे बिलक रहे हैं। लेकिन ये जो डीपीओ अटक साहब का बयान आया है, जो डीपीओ अटक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि आप लोगों के साथ गैर मुल्की मौजूद थे जो असलहे से लैस थे, उनके पास जदीद असलहा मौजूद था और खुदा न खास्ता कोई बड़ी चीज़ हो सकती थी, इस बयान पे आप लोगों को क्या कहेंगे? जी, डीपीओ की सुना रहे हैं। आईजी ने कहा था कोई अगर दाखिल होकर तो देखे। इंटीरियर मिनिस्टर जो है उसने मोहसिन नकवी ने कहा शूट एट साइट के ऑर्डर्स दे दिए गए हैं। आपको पता है शूट एट साइट का ऑर्डर जो है किस तरह आर्टिकल 245 में फौज को बुला के शूट एट साइट का ऑर्डर दिया जाता है? जब कोई दुश्मन जो है फौज या तखरीबकार जब आकर आपकी हमला करें आपकी ममलिकत और आपकी रियासत पर, यहाँ तो ये बेगुनाह पाकिस्तानी आए थे, यहाँ कोई दुश्मन फौज। लेकिन लतीफ साहब, आपने कहा कि केमिकल का इस्तेमाल किया गया, केमिकल का यूज किया गया, इसके कोई सबूत हैं आप लोगों के पास? क्योंकि दैट्स अ बिग एलिगेशन, दैट्स अ ह्यूज थिंग टू प्रूव। हाँ, फरवा बहुत जबरदस्त, आपने ठीक कहा। बैनुल अक़वामी जरा सारी दुनिया की जरा वो देख लीजिएगा, खबरें सुन लीजिएगा। मैं खुद मौजूद था उस वक्त यहाँ इधर अपना ये डी चौक के करीब, जब हमारे इन्होंने बत्तियां ऑफ कर दी, बिजली ऑफ कर दी। हामिद मीर ने मुझे खुद बताया कि मुझे इन्होंने कहा कि बिल्डिंग से निकलो, और जो है उसके बाद जो है स्नाइपर्स जो है सारी बिल्डिंग्स पर स्नाइपर्स थे इर्द गिर्द, और उसके बाद जो है बत्तियां गुल होती हैं, और बत्तियां गुल होने के बाद इतना आंसू गैस मारा जाता है कि वहां बादल ही बादल, धुआं ही धुआं था। और उसके बाद जब सीधी गोलियां मारी जाती हैं तो जाहिर है उसमें कोई भी खड़ा नहीं हो सकता है, भगदड़ मचेगी। तो आप कहें कि उस वक्त कैमरा जो है वो फिल्में बनाए और उसके बाद सबूत इकट्ठा किया जाए और फिर लाशें जो है जो उठा के ले जा रहे हैं लतीफ साहब, मैं आई टोटली बाय दिस एग्जैक्टली, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपने हामिद मीर साहब का भी जिक्र किया है, लेकिन मुझे सिर्फ एक क्लैरिफाई कीजिएगा मेरे देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए, क्योंकि ये छोटी बात नहीं हुई है, ये पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत बड़ा सान्या हुआ है जिसको आप कह रहे हैं कि 278 लोग हैं, हुकूमत उसको ओन नहीं कर रही है। 1 घंटे बाद वहां पर अता तारा साहब जाते हैं और पूरा सब कुछ क्लियर होता है। अगर इतनी बड़ी तादाद में लाशें गिरी हैं तो जाहिर है उसको मैनेज करने के लिए भी तो बहुत बड़ी फोर्स चाहिए होगी। फिर ये कैसे हो गया? मतलब ये क्या ह्यूमनली पॉसिबल था या है? ये अता तारड़ कोई इंसान है? पहले ये तो जरा बताएं। अता तारड़ की बातें कर रहे हैं, ये जरा अवाम के गैज़ो गज़ब से डरे, ये जरा जाके देखें, बगैर गार्डों के, बगैर एस्कॉर्ट के, बगैर पुलिस के, बगैर रेंजर्स के, ये किसी पाकिस्तान के इलाके में जाके देखें। अगर इनकी दुर्गत बन जाए ना, अगर ये वापस आ जाए अपनी टांगों पर चलकर, तो मैं आपको जो कहेंगे, अरे बाबा पाकिस्तान के गमो गुस्से को जरा देखो तो सही, गैज़ो गज़ब को देखो तो सही। झूठ इतना बोलो झूठ कि वो सच लगने लग जाए। इसकी तो ये कैफियत है अता तारड़ जिसकी आप बात कर रहे हैं, या मोहसिन नकवी साहब, या आईजी इस्लामाबाद की, जो कहते थे इस्लामाबाद ये अपना डी चौक को जो आएगा वो फिर जिंदा नहीं जाएगा, और पता नहीं क्या क्या कहते थे, और उसको जो है गिरफ्तार कर लिया जाएगा, फला। वो भाई गिरफ्तार करो, कोई चले। अगर आप कहते हैं लतीफ साहब, मुझे सिर्फ 2-3 चीजें और आपसे, क्योंकि वक्त की किल्लत है और बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू हो रही है, मैं चाह नहीं रही आपको बार बार इंटरप्ट करना, लेकिन मुझे सिर्फ ये बताएं कि जब कोर्ट की तरफ से अहकामात आ गए तो फिर तो कन्फ्रंटेशन की जरूरत नहीं बनती थी। फिर ऊपर से मामला ये हुआ कि चले हुकूमत ने तो लाइट्स ऑफ की ही, वो बत्तियां गुल हो गई, लेकिन फिर आपके अपने कंटेनर की बत्तियां गुल होना और फिर आपस में इख्तलाफात होना, ये फिर आप लोगों की तरफ से तो बहुत ज्यादा, आपके लोगों की तरफ से बहुत ज्यादा लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है और बहुत ज्यादा लैक किया गया है मैनेजमेंट में। देखिए लैक ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है, ये तो कोई तसव्वुर ही नहीं कर सकता था ना कि बराह रास्त गोलियां चलाएंगे। अब ये जितना मर्जी इनकार कर लें, मैंने अपनी सन्नाटे गोलियों के इर्द जाते हुए सुने हैं, गिरती हुई लाशें देखी हैं, मेरे पास और आपके पास और सारी दुनिया के पास वो क्लिप्स मौजूद हैं जहां खून में लथपथ जो है लाशें पड़ी हुई हैं और लोग आहो जारी और आहो बका कर रहे हैं, चीखो पुकार हो रही है। एक कयामत का समा था, एक करबला का समा था, आपने भी देखा। अगर इस तरह से, इस बेहियाई और ढिठाई और के साथ
آپ ایک آپریشن کریں گے اور پھر اس کے بعد آپ مکر بھی جائیں گے تو ماشاءاللہ اللہ حافظ اللہ ابھی آپ لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ What are you up to؟ نہیں جائے گا، بالکل نہیں جاتا ہے. لیکن لاسٹلی مجھے یہ بتائیے گا کلیریفائی کرنے کے لیے کہ عمران خان صاحب کو یہ معلوم تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ لیڈ کر رہی ہیں اور وہ بھی جو بھی چینج آف پلان ہوا ہے اس وقت اس مومنٹ میں تھرتلی مچی جو وہ اس سے آگاہ ہیں عمران خان صاحب؟ فروا ایک تو بشرا بی بی کسی سٹیج پر کبھی بھی وہ اس کی قیادت نہیں کر رہی تھی. آپ کو کسی نے یہ جو ظفر موج جو اتنی بڑی غیر آئینی غیر قانونی حکومت جو 17 سیٹوں والا وزیر اعظم ہے اور 180 سیٹیں جیتنے والا جو وہ جیل میں ہے, یہ جو فراڈ سب سے بڑا پاکستان کے عوام کے ساتھ ہوا کہ ان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ مارا گیا ہے. اب ڈاکو حکومت کی جو آپ بار بار بتا رہی ہیں, کبھی بشرا بی بی نے, میں موجود تھا پشاور میں, اور بی بی نے کہا کہ میں صرف پیغام بر بن کے آپ کو عمران خان کا جو ہے پیغام دینے آئی ہوں, اور اس لیے کہ قیادت کو جب یہ ہائی کورٹ کا آرڈر لے کر جاتے ہیں تو نہ صرف نہیں ملنے دیا جاتا ہے, یعنی پھر عمران خان صاحب کو معلوم تھا, کر لیا گیا. یعنی بشرا بی بی صاحبہ لیڈ نہیں کر رہی تھی, آپ نے ایک بات یہ کلیئر کر دی, وہ صرف پیغام پہنچا رہی تھی, اور دوسرا عمران خان صاحب کو پتا کہ وہ صرف پیغام پہنچا رہی ہیں. از اٹ رائٹ؟ ایم آئی رائٹ؟ یس بار بار اس نے he is absolutely یہ جو ہے موروثی سیاست so who was leading تھا, وہ خلاف ہے. لطیف فوزی صاحب, one liner, who was leading them? یہ بیرسٹر گوہر تھا مرکز میں, اور صوبے میں جو ہے وہ اپنا علی امین گنڈا پور صوبائی لیکن وہ تو کوسا صاحب کہیں نظر ہی نہیں آئے, بلکہ تو جو علی محمد خان صاحب کی آڈیو آئی ہے اس میں تو انہوں نے بلکہ الٹا شکوہ کیا کہ ان کے پاس ہونی چاہیے تھی, وہ تو کہیں نظر ہی نہیں آئے. دیکھیں علی محمد کو پاس کوئی عہدہ نہیں ہے پارٹی کا, سو مت ان کو کوٹ کیجئے گا جن کے پاس کوئی آفس نہیں ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں پشاور بھی موجود تھا, میں یہاں بھی موجود تھا, میں نے عمران خان صاحب سے بھی بار بار میری ہوئی ہیں ملاقاتیں. دیکھیں کوئی ایسا ابہام نہیں ہے, اگر آپ فسطائیت کی انتہا کریں گے اور آپ نکلنے نہیں دیں گے. اب آپ کہتے ہیں جی پنجاب کی قیادت نظر نہیں آئی, آپ ذرا جا کے تو دیکھیں, کنٹینرستان بنایا ہوا تھا آپ نے. ہاں اس پہ تو I totally agree لطیف فوزی صاحب, you're very right. Thank you so much for giving us your time. کیونکہ ظاہر ہے کہ صرف ایک جگہ کا معاملہ تھا, پورا ملک اس وقت بند کیا گیا تھا, اور کیوں کیا گیا تھا یہ ہم سب کو پتا ہے. آن دی ادر ہینڈ لطیف فوزی صاحب کے بقول کہ بشرا بی بی لیڈ ہی نہیں کر رہی تھی, جو موروثیت کی بات کر رہے ہیں ان کے منہ پہ تماچا ہے, وہ صرف پیغام پہنچا رہی تھی. بیرسٹر گوہر لیڈ کر رہے تھے, لیکن بیرسٹر گوہر سے متعلق جو باتیں سامنے آئی ہیں وہ بھی ہمارے سامنے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے جب واپس آئیں گے تو عامر ضیاء صاحب سے گفتگو کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف جس گلی میں پہنچ گئی ہے, یہاں پہ کنفرنٹیشن تو موجود ہے لیکن کوئی مفاہمت کا راستہ موجود ہے یا نہیں. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینالسٹ ہیں اور جرنلسٹ ہے عامر ضیاء صاحب. بہت شکریہ عامر ضیاء صاحب, آپ نے وقت نکالا. مجھے یہ بتائیے گا یہ پاکستان تحریک انصاف والے کہاں پھنس گئے ہیں؟ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جو منظرنامہ ہے وہ یکسر مختلف ہو گیا ہے, بلکہ مشکل ہو گیا ہے پی ٹی آئی کے لیے, اور پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کے ہاتھوں ہو گیا ہے. تو کیا میں کہہ سکتی ہوں کہ ابھی اس سچویشن میں there is no coming back؟ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ 2022 سے مشکل میں پھنسی ہوئی ہے, مارچ اپریل سے, اور بڑا ایک کنسرٹیڈ ایفرٹ ہوا تھا اس کو ڈسمینٹل کرنے کا. اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ پارٹی جو ہے, کیونکہ اس کو بہت سارے لوگ جس کے نقاد ہیں, فین کلب کہتے ہیں عمران خان کا, جو کسی نہ کسی طرح سے باؤنس بیک کر کے, آپ نے دیکھا کہ فروری 2000 کے اس کے جو الیکشن ہوئے تھے 24 میں, اس میں یہ باؤنس بیک کر کے واپس آ گئی تھی. ابھی بھی یقیناً ایک بہت بڑا چیلنجنگ فیز ہے اس کے لیے. ظاہر ہے کہ حکومت سے ایک مرتبہ پھر جو ہے آنچ بڑھ گئی ہے, بہت زیادہ تنقید اسمبلی کے اوپر, لیکن اب دیکھنا ہے کہ سے نکلنے کے لیے کیا کرتے ہیں, کہ جن میں باہمی اختلافات ہیں ان کو کس طرح سے یہ کم کرتے ہیں. بشرا بی بی کا سب سے بڑا جو سوال آئے گا کہ بشرا بی بی کا کیا پی ٹی آئی میں مستقل کردار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اگر بالفرض کہ ان کا مستقل کردار رکھا جاتا ہے, آپ نے دیکھا ہے کہ جو بھی ان کے فیصلے ہوئے تھے کی زد میں ہے. ہمیں یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی وہ جماعت ہے کہ جو عمومی طور پہ اس کا ایک سٹینڈ تھا کہ جی ہم جو ہے ڈائنسٹک موروثی سیاست کے خلاف ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ جی رشتہ دار جو ہیں وہ آ کر پارٹی کی قیادت سنبھالیں, اور یہ عمران خان کا بڑا مضبوط سٹینڈ ہوا کرتا ہے. تو اسی کی وجہ سے بہت سارے لوگ اس کو سپورٹ بھی کرتے ہیں.
تو اب اگر فرض کریں کہ بشرا بی بی صاحبہ کا کردار سیاسی ہوتا ہے، وہ پھر میرے خیال میں ایک نیا ان کے لیے ایشو آئے گا، لیکن ظاہر ہے ان کو حق حاصل ہے کیونکہ جوڑ جیل میں لیکن مرزا صاحب کسی عورت کا پارٹی سنبھالنا بھی ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، میرا نظریہ غلط ہو، مشکل یا غلط نہیں ہے. موروثیت کو بھی اگر ہم مد نظر رکھیں تو پاکستان میں چونکہ موروثیت کی سیاست آلریڈی چل رہی ہے تو یہاں پر کوئی نئی چیز نہیں ہوگی، لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ان کے کہنے میں اور جو پارٹی تک چیزیں پہنچتی ہیں پارٹی عہدیداران تک وہ مختلف ہوتی ہیں، کہا کچھ جاتا ہے ہوتا کچھ ہے. ابھی جیسے کہ ہم شوکت یوسف زئی کا بیان لے لیں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم ڈی چوک والا فیصلہ نہ کرتے تو ہم 2 دن میں حکومت کو گھٹنوں پہ لے کے آ سکتے تھے، لیکن یہ فیصلہ ہوا کہاں سے، کنوے کہاں سے ہوا، پھر اس کو انٹرپریٹیشن اس کی کیسے کی گئی، یہ بہت سارے ایسے کوسچن مارکس ہیں جو پی ٹی آئی کی قیادت پہ البتہ ابھی موجود تو ہیں. اب درست فرما رہی ہے، جیسے کہ ان کے کئی رہنمائی کہنے کہ ہمیں سنجانی میں ہی رک جانا چاہیے تھا، اور وہ عمران خان نے اس چیز کی اجازت بھی دی تھی، لیکن پھر بشرا بی بی صاحبہ نے اعتراض کیا اور یہ زور دیا کہ ہمیں ڈی چوک تک جانا ہے. تو جب بھی میں نے یہ کہا تھا کہ بشرا بی بی جو ہے وہ خود تنقید کی زد میں ہے، تو بھی عمران خان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ بے شک ان کی بیگم ان کی رہائی کے لیے کوششیں کرتی رہیں، لیکن جو سیاسی معاملات ہوتے ہیں وہ سیاسی لوگوں پہ چھوڑ دیں. پھر ایک اور بات سمجھنا چاہیے کہ سیاست جو ہوتی ہے وہ 2020 کا میچ نہیں ہوتی ہے، اس کا فیصلہ اسی دن نہیں ہوتا ہے. اگر آپ یہ کہیں گے جی آج ہم فائنل کھیلنے جا رہے ہیں، تحریکیں جو ہوتی ہیں وہ دنوں چلتی ہیں، ہفتوں چلتی ہیں، مہینوں چلتی ہیں. جب آپ اپنے لیے خود ایک ڈیڈ لائن رکھ لیتے تو اپنے آپ کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں. سیاست کا ایک بہت بڑا جو گر ہوتا ہے اس میں ابہام بھی ہوتا ہے، ایمبیگوٹی جو وہ بھی ہوتا ہے. تو پی ٹی آئی کو تمام چیزیں دیکھنی ہوں گی. ظاہر ہے کہ ان کی اسٹریٹجی جو تھی وہ بظاہر اتنی کامیاب نہ رہی، لیکن ایک اور بات سوچنے کی ہے کہ جہاں پی ٹی آئی ناکام ہے وہاں پر حکومت بھی ناکام ہے. دیکھیے حکومت کی کامیابی یہ ہوتی ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام آ جاتا ہے، کامیابی یہ ہوتی ہے کہ جو آج جتنی صورتحال ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور اس کو کے حوالے سے انٹرنیٹ کے حوالے سے مشکل فیصلے نہ کرنے پڑتے. تو مشکل میں تو پورا پاکستان ہے، صرف پی ٹی آئی کی مشکل نہیں ہے. مشکل میں ہم بھی ہیں، میں اور آپ بھی ہیں، کیونکہ میڈیا سے ہمارا تعلق ہے. ہمیں خطرہ ہے کہ ہمارے خطرہ نہ لگ جائے، ہم ایکس کو استعمال نہیں کر سکتے، انٹرنیٹ سست چل رہا ہے، تو ہم سب مشکل میں. حکومت بھی مشکل میں کہ سروائیو لڑ رہی ہے، تو تمام پاکستان الجھا ہوا ہے اس وقت. اس کو سلجھانے کے لیے جو اس بات کی ہوگی کہ کسی طرح سے لچک کا مظاہرہ کیا جائے، بات چیت کا راستہ کھولا جائے. اور جو منسٹر نے ایک دھمکی آمیز رویہ اپنایا نا، وہ ایک عجیب و غریب رویہ ہے. لیکن اب ایسی کنڈیشن میں مرزا صاحب جب کہ پارٹی کے نیچے سے اوپر والے لوگوں کے خلاف بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں، وائٹ پیپر جاری کیا جا رہا ہے، پھر بیرسٹر گوہر صاحب کو قیادت کیوں نہیں دی جا رہی، اس پہ بھی بات چیت ہو رہی ہے، یہ معاملات آپ کو حل طلب نظر آتے ہیں؟ یہ ہو جائے گا، ایک پیج پہ آ جائیں گے؟ ایک بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ جو پی ٹی آئی کی سپورٹ بیس ہے نا، وہ اس کی تنظیمی اسٹرکچر کی وجہ سے نہیں ہے. وہ عمران خان برا یا بھلا جو بھی آپ کہیں، وہ عمران خان سے لوگ جڑے ہیں. تو تنظیمی اسٹرکچر بہت زیادہ مضبوط نہیں ہے. تو عمران خان کسی کو بھی نومینیٹ کر دیں گے تو وہ فرق نہیں پڑے گا اس سے، لیکن اگر وہ اپنے خاندان میں سے کسی کو کرتے تو زیادہ تنقید ہوگی اور آپ اپنے مخالفین کو ایک نیا ہتھیار دے رہے ہوں گے اپنے اوپر تنقید کرنے کے. کہ آپ کی پوری سیاست کا ایک مرکزی نقطہ تھا، اینٹی کرپشن بھی تھا تو ڈائنسٹک پالیٹکس کے خلاف بھی تھا. تو جب تک آپ اپنے آپ کو ایک صحیح جمہوری پارٹی کے طور پہ نہیں چلائیں گے، یہ نہیں میں کہہ رہا کہ باقی جماعتیں نہیں کرتی، پیپلز پارٹی کرتی ہے، جے یو آئی ایف میں ہے، موروثی سیاست نون لیگ میں ہے، اے این پی میں ہے، لیکن پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو مختلف کہا تھا نا ان سے، تو اس کو اپنے طریقے پہ قائم رہنا چاہیے. لیکن عامر صاحب میں تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گی، مختلف کرنے کے لیے پھر پہلے آپ کو نظام بھی چلانے کے لیے لوگوں کی جو ہے نا وہ ان کی ذہن سازی اس طریقے سے کرنی پڑے گی، پھر ہی کچھ مختلف لوگ ایکسیپٹ بھی کریں گے. لاسٹلی عامر صاحب آپ کی رہنمائی اس پہ میں لینا چاہوں گی کہ جو ڈیل مذاکرات، کوئی دروازہ کوئی کھڑکی، کوئی برآمدے میں سے آوازیں، یہ کوئی آپ کو ابھی بھی نظر آ رہی ہیں یا ایوری تھنگ از اوور؟ بظاہر تو مجھے نظر نہیں آ رہا. بظاہر تو نظر ہی آتا ہے کہ جو فلمٹ ہے پاکستان کو اسی طرح سے قائم ہے، بلکہ مزید اس پر خرابی آ گئی ہے. پی ٹی آئی کی خواہش یہ ہے کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرے. اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے ابھی. اس کے لیے ان کو اپنی حکمت بدلنی پڑے گی. اور اب وہ حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی نے ایک زمانے میں بہت زیادہ اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کی تھی. جن سے آپ بات کرنا چاہتے تو پہلے مرحلے کے اوپر آپ جو ہے تنقید روکتے ہیں. ان کو تنقید روکنی چاہیے. پھر دوسری طرف سے بھی ذرا سا جو ہے کہتے ہیں اسٹرین کا مظاہرہ کرنا پڑے گا تاکہ حالات پیدا ہو سکے کنڈیوسو کی بات چیت ہو. دیکھیں بات چیت تو ہونی ہے، جتنا دیر سے ہوگی اتنا پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے.
ये बात पीटीआई के एस्टेब्लिशमेंट के फायदे नुकसान की नहीं हो रही, मुल्क की हो रही है। तो आपको लचक का मुजाहरा दोनों तरफ से दिखाना पड़ेगा, हकीकत पसंदाना आपको जो है दोनों तरफ से एक डील करनी पड़ेगी, समझौता करना पड़ेगा। इसलिए करना पड़ेगा कि हम लोग इस तरह की महाजराई के मुकामिल नहीं हो सकते। देखिए बड़े से बड़ी रियासतों में अगर 2.5 बरस पाकिस्तान में, ठीक है ना, मुसलसल मुहाजराई जा रही है, मुसलसल गई, ये तो अच्छा नहीं है ना। तो उसको अच्छा करने की लचक का मुजाहरा करें, अल्लाह सब लोगों को अक्ल सलीम दे, पीटीआई के लोगों को भी दे, हुकूमत को भी दे, एस्टेब्लिशमेंट को भी दे, कि लोग मिलकर बैठकर एक ठीक कोई है, यानी लचक का मुजाहरा तो होना चाहिए। थैंक यू सो मच आमिर रज़ा साहब, आपने अपना कीमती वक्त जो है वो दिया है। लेकिन वो जो सिलेक्टिव तनकीद है, मैं उसको सिलेक्टिव तनकीद कहूँगी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती आई है इस्टेब्लिशमेंट पर, और वो ज़ाहिर है कि अब खुल के मामला सामने आ गया है कि किस किस्म की इस्टेब्लिशमेंट पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तनकीद हमेशा से करती आई है और किस किस्म की इस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करती आई है। अलबत्ता इसमें एक चीज़ जो है वो फ़ायदेमंद हुकूमत के लिए साबित हो रही है, वो भी सबके सामने है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पर बिलाखिर उंगलियां उठ रही हैं और ये मज़ीद भी उठेंगी अगर ऐसे ही सब कुछ चलता रहा। प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।